आप इस अहम मौजू के ऊपर मीडिया कवरेज करने के लिए यहाँ पिंडाल के एरिया के अंदर तशरीफ लाए और 12 नवंबर के हवाले से आपने यहाँ पर अपनी प्रेजेंस देकर दरअसल फ़लस्तीनियों के हवाले से एक बहुत खूबसूरत मैसेज दिया है। मैं बहुत इख्तिसार के साथ कल के प्रोग्राम की अहमियत के ऊपर भी बात करूँगा और करंट सिचुएशन के ऊपर भी बात करूँगा जो वजह की है। आपके इल्म में है कि आज के स्टेटिस्टिक के मुताबिक 12,000 अफराद शहीद हो चुके हैं, जिनमें 8,000 अफराद जो हैं वो बच्चे हैं और 2,000 से ज़्यादा ख़वातीन हैं और मजमूई तौर पे बाकी लोग भी सिविलियन पॉपुलेशन है। तमाम इंफ्रास्ट्रक्चर वहाँ तबाह हो चुका है, वहाँ पर स्कूल्स महफूज नहीं हैं, कैंप्स महफूज नहीं हैं, पनागज़ीनों के मराकज़ महफूज नहीं हैं, यूनाइटेड नेशन ने जिन हॉस्पिटल्स को मुअय्यन किया हुआ है वो महफूज नहीं है और मेजॉरिटी जो शहादतें हुई हैं, सिविलियन कैजुअल्टीज़ हुई हैं, वो या स्कूल्स के अंदर हुई हैं या हॉस्पिटल्स के अंदर हुई हैं या इस तरह के प्रोटेक्टेड मराकज़ के अंदर हुई हैं जो इंटरनेशनल लॉ के तहत जो है वो वार क्राइम्स में शुमार होता है। इसका इसराइल ने क्लियर कट वार क्राइम्स का इंतकाब किया है सरज़मीन गज़ा पर, वो एथनिक क्लींजिंग के ज़रिए से हो, वो इनएप्रोप्रिएट यूज़ ऑफ पावर के ज़रिए से हो, वो इस सरज़मीन पर औरतों और बच्चों के कत्लेआम के ज़रिए से हो, वो सिविलियन पॉपुलेशन के कत्लेआम के ज़रिए से हो। और जहाँ इस जुल्म में अमेरिका उसके पुष्टपनाह के तौर पे है, चूँकि अमेरिका एक मीडिएटर के तौर पे वहाँ नहीं है, एक पार्टी के तौर पे है। सबसे पहले उन्होंने अपना वारशिप वहाँ पहुँचाया है, उन्होंने अपने मसलक की बुनियाद पे यहूदियत के साथ और इसराइल के साथ खड़े होने का ऐलान किया है। उन्होंने जो है वो हर तरह की मिलिट्री सपोर्ट और दीगर सपोर्ट और फाइनेंशियल सपोर्ट वहाँ उनको दी है। तो जहाँ अमेरिका बराह रास्त पार्टी बन गया है और बराह रास्त इस ऑपरेशन की निगरानी है, बाज़ इतलात के मुताबिक अमेरिकन जो ट्रूप्स हैं वो बाकायदा इसराइली ट्रूप्स के साथ शरीक है। लिहाजा अमेरिका और इसराइल दोनों मिलकर इस जेनोसाइड में, ये जेनोसाइड है, ये असल होलोकास्ट ये है, असल जो नकबा है वो ये हो रहा है जहाँ पर एक सरजमीन के बासियों को उस सरजमीन से जबर और ज़बरदस्ती निकाला जा रहा है और कम अज़ कम कहा जाता है कि 2 एटमी धमाकों के बराबर जो हथियार है या असला है वो वहाँ पर इस्तेमाल हो चुका है, जो बहरहाल पूरी इंसानियत के लिए अलार्मिंग है। और इसके साथ साथ जो वेस्ट का डुअल स्टैंडर्ड्स और उनकी हिपोक्रेसी और वो जो ख़ुद को नॉर्मेटिव पावर कहते हैं, और पाकिस्तान में हमारे मीडिया समेत बाकी लोग बात करते नहीं थकते कि वो जी लिबरलिज़म की बात करते हैं, डेमोक्रेसी की बात करते हैं, ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं, उनका मकरू चेहरा भी अनकवर हो गया है, जो बना नहीं है अनकवर हो गया है। असल में यही था और आपने देखा है कि उनके मुँह से अभी तक जो उनकी लीडरशिप है यूरोपीय यूनियन की, एक लफ्ज़ भी मुजम्मत का नहीं निकला है। उन्होंने अभी तक इसको जेनोसाइड नहीं कहा है, उन्होंने अभी तक इस कत्लेआम की और इस ह्यूमैनिटी के अगेंस्ट जो क्राइम्स हैं उनकी मजम्मत करना भी गवारा नहीं की है। और मेरा ख्याल है ये बात कहूँ तो ये भी ज़्यादती होगी, ये ना कहूँ तो, कि उन अरब कंट्रीज़ की जो अपनी ज़िम्मेदारी अदा नहीं कर रहा है, जिनमें बिलखसूस जो है वो जॉर्डन है, जिनमें मिस्र है, जिनमें वो जो रीजनल कंट्रीज़ हैं, गल्फ कॉपरेशन काउंसिल है, जो वहाँ पर इन फ़लस्तीनियों को जिनका लैंड रूट मिलता है, मिस्र से भी लैंड रूट है और जॉर्डन से भी लैंड रूट है, लेकिन ये बाकी तमाम अरब कंट्रीज़ और इस्लामिक ममालिक जो हैं वो अभी तक उनकी मिजरीज़ को, मुश्किलात को कम करने का सबब नहीं बने हैं। मैं आज आपको बताऊं, वो यूक्रेन जिसके साथ यूरोप जंग आजमा है, इस वक्त यूक्रेन से ही सारी की सारी यूरोप और रूस के साथ जो जंग आजमा है, इस वक्त वहाँ पर 4 गुना एनर्जी की कीमत बढ़ गई है। इसके बावजूद वो रूस से तवानाई की ज़रूरियात पूरी करने पर मजबूर हैं। अगर एक दिन के लिए मुस्लिम वर्ल्ड जो इस सारे खित्ते में तवानाई का मंबा रखती है, अगर एक दिन के लिए फैसला कर लें कि यहाँ से हम तवानाई को बंद करेंगे, अगर गज़ा के मजलूमों को ग़िज़ा, खुराक, दवा और ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर उनके लिए ओपन नहीं किया जाएगा, कि एक लम्हे के लिए भी सर्वाइव नहीं कर सकते, तो इक्वली वो तमाम मुस्लिम हुक्मरान, मुस्लिम उम्मत नहीं, वो खड़ी है, हुक्मरान भी हैं कि जिन्होंने बहरहाल इस जुल्म के अंदर पार्टिसिपेट किया है और अभी तक फ़लस्तीनियों के जो जुल्म, उनके ऊपर जो जुल्म हुआ है वो अभी कम नहीं हो रहा। उसके बाद मेरा ख्याल है पाकिस्तान की बात करना बड़ा ज़रूरी है। इस पे मैं आप मीडिया को क्रेडिट दूंगा और इस पे मैं पाकिस्तान की आवाम को क्रेडिट दूंगा। इस पे मैं उस आइडियालॉजी को जो पाकिस्तान के नज़रिए और कायद-ए-आज़म की आइडियालॉजी है, जिसमें उन्होंने इसराइल को एक इलीगल एंटिटी करार दिया, जिसमें उन्होंने ये नहीं कहा कि हम मशरूत है कि अगर अरब इसराइल को तस्लीम कर ले तो हम भी कर लेंगे, जिसमें उन्होंने कहा कि इसराइल एक इलीगल एंटिटी है और हम एक इलीगल एंटिटी को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। ये कायद-ए-आज़म ने कहा, 1948 में भी कहा। कायद-ए-आज़म वो पहली शख्सियत थे जिन्होंने इस खित्ते के अंदर 1937 में जो स्ट्राइक डे मनाया,
हम बतौर पाकिस्तान मकरूज़ हैं और बाइंड हैं कि हम उसी आइडियोलॉजी के ऊपर कायम रहें। मैं मजम्मत करना चाहता हूँ आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो हमारे वज़ीर आज़म ने भी और हमारे वज़ीर ख़ारजा ने भी 2 स्टेट या 2 रियासती हल की बात की है। 2 रियासती हल का मतलब ये है कि आप इसराइल की इल्लीगल ऑक्यूपेशन को तस्लीम करें और फ़लस्तीनियों के राइट टू डिफेंस को कबूल न करें। यहाँ पर सिर्फ फ़लस्तीन था और फ़लस्तीन को ही सर्वाइव करने का हक़ है और इस खित्ते में फ़लस्तीनियों को और इस सरज़मीन के वासियों को अपने मामलात खुद तय करने का हक़ है। लिहाजा आप पाकिस्तान के अवाम जो खड़े हुए, तमाम मजहबी सियासी जमातें खड़ी हुई, पाकिस्तान की तमाम ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशंस खड़ी हुई, पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी खड़ी हुई, पाकिस्तान की ताजर बरादरी खड़ी हुई, उन्होंने हमारा सर फ़ख्र से बुलंद किया। और आज पाकिस्तान में एक चीज़ जो वहाँ की दोहराई जा रही है, जो कल के प्रोग्राम में वो होगी, वो ये है कि वहाँ पे भी हिजबुल्लाह और हमास ने शिया और सुन्नी ने हाथों में हाथ डाल के इसराइल का मुकाबला कर रहे हैं। और पाकिस्तान के अंदर भी सारे सेक्टेरियन बैरियर ख़त्म हो गए हैं और सारे हाथों में हाथ डालकर मजलूम फ़लस्तीनियों के साथ खड़े हैं और इसराइल के जुल्म और ख़यानत के मुकाबले में खड़े हैं। 12 नवंबर को इंशाअल्लाह ताला इस्लामाबाद की तारीख का एक बड़ा इज्तिमा होगा। इस वक्त आप देख रहे हैं कि मेरे साथ मजलिस वहदत मुस्लिमीन के मुख्तलिफ शोबों के हेड्स, मेरे दाएँ तरफ आगा जाहिद काज़मी हैं, आगा नूरी तशरीफ़ रखते हैं जो जीबी कौंसिल के रुकन हैं, आगा ज़हीरुल हसन हमारे सूबाई असम्बली के सूबाई काबीना के रुकन हैं, आगा ईसा अमीनी हमारे मरकज़ी सेक्रेटरीट के रुकन हैं, आगा अकबर काज़मी साहब हमारे सूबाई सदर हैं पंजाब के, आगा अस्कर अस्करी हमारे मजलिस उलमाए मकतब अहले बैत के जनरल सेक्रेटरी हैं, हमारे आगा सलीम सिद्दीकी साहब मरकज़ी डिप्टी जनरल सेक्रेटरी, और पीछे भी इसी तरह हमारे लीडर ऑफ दी अपोजिशन गिलगित बल्तिस्तान असम्बली जनाब मीसब काज़म साहब तशरीफ़ फरमा हैं। अगरचे मेज़बान मजलिस वहदत मुस्लिमीन और इसी तरीके से हमारे साथ पीछे बैठे हुए दोस्त, लेकिन कल का इज्तिमा शिया सुन्नी यूनिटी का इज्तिमा होगा। कल का इज्तिमा इस्लामाबाद की तारीख का बड़ा इज्तिमा होगा। कल के इज्तिमा में मेज़बान हम होंगे, मिली इत्तेहादी कौंसिल शरीक होगी। कल के इज्तिमा में जमात इस्लामी के जो कायम मकाम अमीर हैं लियाकत बलोच साहब शरीक होंगे। कल के इज्तिमा के अंदर ज़ियाउल्लाह शाह बुखारी साहब शरीक होंगे। कल के इज्तिमा के अंदर इंशाअल्लाह पीर सफदर गिलानी साहब JUP के कायम मकाम अमीर शरीक होंगे और इसी तरीके से मुफ्ती गुलजार अहमद नईमी साहब जमात अहले हरम के सरबराह वो भी शरीक होंगे और इसी तरीके से दीगर इस्लामी मकातब फ़िक्र के जो एल्डर्स हैं वो सारे के सारे शरीक होंगे। और इसका आगाज़ कल इंशाअल्लाह 1:30 बजे आप 12 से होगा, जहाँ से हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन सरबराह मजलिस वहदत मुस्लिमीन अल्लामा राजा नासिर अब्बास जाफरी हफ़िज़हुल्लाह की क़यादत में एक बहुत बड़ी रैली निकाली जाएगी और वो रैली जो है वो इस जलसा गाह तक पहुँचेगी और इंशाअल्लाह ताला तकरीबन 2:15 बजे जलसा गाह का बाकायदा आगाज़ हो जाएगा और इसमें तकरीबन 4:30 बजे तक हम इसको कंपाइल कर देंगे। 4 बजे इंशाअल्लाह ताला स्टेज के ऊपर महफ़िल गुफ्तगू हो गए हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अल्लामा राजा नासिर अब्बास जाफरी जो अपना इंशाअल्लाह ताला वो ख़ताब करेंगे जिसमें वो फ़लस्तीन के हवाले से, पाकिस्तान के हवाले से अपना पॉलिसी स्टेटमेंट भी जारी करेंगे। और मैं आप मीडिया के दोस्तों का ये शुक्रिया अदा करते हुए और ज़िम्मन ये भी कहना चाहूँगा कि इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने जो पॉजिटिव रोल हो उसे पॉजिटिव कहना चाहिए। उन्होंने इस बात को महसूस किया, कबूल कर लिया कि इतनी बड़ी तादाद को रोकना मुमकिन नहीं है। उनके इस पॉजिटिव रवैये की कि उन्होंने एमिकेबली हमारे साथ चीज़ें रिजॉल्व की हैं और जलसा के हवाले से परमिशन और पूरे रूट के हवाले से सिक्योरिटी प्रोविजन जो है वो उन्होंने इसको इंश्योर किया है। मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं तवक्को रखता हूँ कि वो इंशाअल्लाह ताला सिक्योरिटी को एनहांस रखेंगे और फैसिलिटेशन का प्रोसेस जो है वो जारी रखेंगे ताकि पाकिस्तान के गयूर आवाम जो हैं मजलूम फ़लस्तीनियों के साथ, जिनकी पूरी आइडियोलॉजी फ़लस्तीनियों के साथ अटैच रही है, वो उसके ऊपर अपना भरपूर क़ुव्वत का इज़हार कर सकें। फ़लस्तीनियों को इस इंटरकनेक्टेड वर्ल्ड के अंदर कल का इज्तिमा बहुत रेलेवेंट है। फ़लस्तीनी हमसे कुछ नहीं मांगते, वो हमसे इवन ग़िज़ा खुराक नहीं मांग रहे, असला नहीं मांग रहे। वो कहते हैं हमारे मजलूमों की आवाज़ तो बनो, वो कहते हैं हमारे इन शहीद बच्चों की आवाज़ तो बनो, वो कहते हैं कि हमारे यहाँ ये जो जुल्म हो रहा है इस पर कम अज़ कम सदाए एहतजाज तो बुलंद करो। तो कल इंशाअल्लाह आप मीडिया के लोग जब इसको कवर कर रहे होंगे, आप भी इंसानी फरीज़ा भी अदा कर रहे होंगे और दीना फरीज़ा भी अदा कर रहे होंगे। ये शख्सियात जो गुफ्तगू कर रही होंगी ये अपना ह्यूमैनिटेरियन फरीज़ा भी अदा कर रहे होंगे और इस्लामी फरीज़ा भी अदा कर रहे होंगे। और हम बतौर पाकिस्तान इस बात के ऊपर कंपाइल करता हूँ, फ़ख्र करते हैं कि ये जो अहले गज़ा ने रेजिस्टेंस की है, ये जो अहले गज़ा ने सीज तोड़ा है, ये जो उन्होंने मुहासरा तोड़ा है, ये जो उन्होंने सालों की दहाइयों की कैद को तोड़ा है, इस ओपन जेल को तोड़ा, ये जेल से बदतरीन है। जेल में राइट टू विजिटेशन होता है, यहाँ नहीं है। जेल के अंदर जो है वो एक मुद्दत पे आपकी कैद ख़त्म होती है और आप बाहर जा सकते हैं, यहाँ नहीं जा सकते। जेल के अंदर बेसिक नेसेसिटीज़ प्रोवाइडेड हैं, यहाँ नहीं है। और जेल के अंदर बाई बर्थ जेल नहीं होती,
ہر پیدا ہونے والا بچہ جو غزہ کے اندر پیدا ہوتا ہے وہ جیل کے اندر ہے. تو آج جو انہوں نے کام کیا ہے, جو اسرائیل کی ملٹری مائٹ کو توڑا ہے, اسرائیل کی ہیبت کو ختم کیا ہے, اسرائیل کے مرکاوا اور آئرن ڈیفنس سسٹم کو جو ہے اس کا سیر توڑا ہے, انہوں نے پاکستان کے اوپر بھی ایک احسان کیا ہے. اور آپ کہیں گے وہ احسان کیا کیا ہے؟ پاکستان کا اقتصادی شاہراہ سی پیک ہے, پاکستان کے لیے امپورٹنٹ ترین جو ہے OBI ہے, جو جسے ون روڈ انیشیٹو کہا جاتا ہے. اور اس کے مقابلے میں G20 کنٹریز نے انڈیا کے اندر بیٹھ کر ایک نیا کوریڈور دیا تھا, جس کوریڈور کا روٹ یہ تھا انڈیا مڈل ایسٹ یورپ کوریڈور. اور اس کے سب سے پیوٹل سرزمین اس کی تھی حیفا, یعنی اسرائیل, یعنی بندرگاہ, جہاں کی اس کی اکنالجمنٹ ہو رہی تھی اور اسرائیل کو اس کا مرکز بننا تھا. انہوں نے اسرائیل کے اندر دور تک جا کے صرف اسرائیلی ہیبت کو نہیں چیلنج کیا اور ختم کیا اور پارا پارا کیا. آزادی فلسطین کی امید ہی دوبارہ سے تازہ نہیں کر دی اور اس کو حقیقت کے طور پہ نہیں سامنے کر دیا. پاکستان کے سی پیک کو اور ون بیلٹ ون روڈ انیشیٹو کو ایک بار پھر لائم لائٹ کے اندر لا لیا ہے, کیونکہ وہ کوریڈور ختم ہو گیا جو اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے بنایا گیا تھا, جو چائنا کی کنٹینمنٹ کے لیے بنایا گیا اور جو پاکستان کو محدود کرنے کے لیے بنایا گیا تھا اور جسے اسرائیل سے گزرنا تھا. اب جو ایک ورلڈ روٹ ہے وہ انشاءاللہ چائنا سے گزرے گا, تھرو پاکستان جائے گا اور انشاءاللہ تعالیٰ گلف کو ایکسیس پرووائڈ کرے گا. لہٰذا یہ پاکستان کے اوپر بھی ایک احسان کیا ہے اور ہم بطور پاکستانی فلسطینیوں کے احسان مند ہیں. آپ سب کا بہت شکریہ اس غیرت اور حمیت کے اجتماع کے حوالے سے, اس ملی عزت اور تکریم کے اجتماع کے حوالے سے کہ آپ اس کو کور کرنے کے لیے آج یہاں موجود ہیں. اور انشاءاللہ آپ سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ کل آپ ٹائملی, چونکہ ہمارے قافلے 1 بجے سے پہلے پہنچنا شروع ہو جائیں گے, نماز باجماعت کا اہتمام بھی جو ہے وہ آپ پارا چوک کے اندر ہے, اور اس کے بعد ریلی شروع ہوگی اور پھر یہ عظیم الشان اجتماع ہوگا. عورتیں ہوں گی, بچے ہوں گے, بوڑھے ہوں گے, آپ دیکھیں گے معذور لوگ بھی اس کے اوپر آئیں گے, ویل چیئرس کے اوپر آئیں گے, لیکن یہاں آ کر مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں گے, پاکستان کے نظریے کے ساتھ سٹینڈ لیں گے, پاکستان کی آئیڈیالوجی کو بیان کریں گے. اور انشاءاللہ تعالیٰ اسرائیل کے اعلیٰ کاروں, خواہ وہ پاکستان کے اندر بھی جو ایکنالجمنٹ کے جراثیم رکھنے والے ان کے اعلیٰ کار تھے, ان کو بھی, اور عالمی سطح پہ اسرائیل اور اسرائیل کی حمایت کرنے والوں کو انشاءاللہ ایک چیلنج دیں گے. پاکستان کے 25 کروڑ غیور عوام اسرائیل جیسی ناجائز ریاست کو اور ان کے اہداف کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ہم دل بھی ہمارا فلسطینیوں کے ساتھ ہے, ہماری جان بھی فلسطینیوں کے ساتھ ہے, اور ہم انشاءاللہ ہر اعتبار سے فلسطینیوں کی حمایت کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے. اور ان کے لیے جس سطح پہ سپورٹ مہیا ہو سکتی ہے ہم وہ ساری سپورٹ جو ہے ان کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ مہیا کریں گے. اور ہمارے بعض مطالبات بھی ہیں جو کل بھی سامنے آئیں گے, جن میں سے ایک ہے کہ پاکستان اسپیشل فلسطینیوں کے لیے جو کوریڈور ہے اس کو کھلوانے کے لیے اقدامات کرے, وہاں کے زخمیوں کو پاکستان کے ہاسپٹلس کے اندر ٹریٹ کیا جائے, اور وہاں کے جو طلبہ ہیں ان کو پاکستان کی یونیورسٹیز کے اندر کوٹا دیا جائے, تاکہ فلسطینیوں کے لیے پاکستان کا کھڑے ہونا ویزیبل طریقے سے نظر آئے. آپ سب کا اور میڈیا کے دوستوں کا بہت شکریہ, سوشل الیکٹرانک پرنٹ میڈیا کا. اگر آپ کا اہم کوشچن ہے, میں یہ بتاؤں کہ ہماری جو معلومات بھی ہیں, جیسے میں نے پاکستان کے حوالے سے بیان کیا کہ نیریٹو کی جنگ میں اور نیریٹو دیا جا رہا تھا, لیکن جب عوام کھڑے ہو گئے تو فوراً انہیں پتہ چلا کہ عوام کے مقابلے میں نہیں کھڑے ہوا جا سکتا, اور یہ حقیقی نیریٹو ہے. ہمیں امریکن پالیسی کو ٹو نہیں کرنا, ہمیں پاکستان کے آئیڈیالوجیکل گراؤنڈس کو ٹو کرنا ہے. اسی طریقے سے اسلامک کنٹریز کے اوپر بھی ایک بڑا پریشر ہے, عوام کھڑے ہو رہے ہیں اور عوام کے مقابلے میں چلنا ممکن نہیں ہے. تو میں یہ توقع رکھتا ہوں کہ OIC کے اجلاس کے اندر ایک پازیٹیو میسج جائے گا. بہرحال امت مسلمہ ایک جنرلی اگر ہم پرنسپلی بات کریں تو ان کا اسٹینڈ فلسطینی کے حوالے سے ایک ہے, لیکن پریکٹس میں ظاہر وہ رول پلے نہیں کر سکے. مجھے توقع ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس عوامی پریشر کے نتیجے میں اسلامی حکمرانوں کو مجبور ہونا پڑے گا کہ وہ عوام کی ول کو ریفلیکٹ کرے اپنے ڈیسیژن میکنگ میکنزم کے اندر, فارن پالیسی کے اندر اور فلسطین کے حوالے سے. اور میں اس حوالے سے بالکل اس بات کو انڈیکیٹ کرنا چاہوں گا, ان کنٹری کو کہوں گا اسرائیل ڈوبتی کشتی ہے, یہ داد دینا چاہوں گا. اگرچہ انہوں نے غلط اقدام کیا تھا, لیکن بہرحال کئی اسلامی ممالک نے اپنے سفیر واپس بلا لیے ہیں. یہ سلسلہ جاری رہنا چاہیے اور مکمل ڈسکنیکشن اسرائیل کی یہ ہمیں نظر آنی چاہیے. اگر اسرائیل آئسولیٹ اور ڈسکنیکٹ ہو جائے ڈپلومیٹک محاذ کے اوپر, اسرائیل سروائیو نہیں کر سکتا اس ریجن کے اندر. تو عالم اسلام کو اپنی پاور انشاءاللہ OIC کے اجلاس میں بھی نظر آئے گی اور اس کو استعمال کرنا چاہیے. میں پازیٹیو توقع رکھتا ہوں. پاکستان کے نظریاتی اساس سے بھی متصادم تھا اور وہ موقف کہیں بھی ڈسکس نہیں ہوا, اور یہ امریکی آشیرواد کے اوپر تھا. لیکن عوامی پریشر کے بعد پاکستان کے جو مستقبل اندوب ہیں یونائٹڈ نیشن کے اندر, انہوں نے ایک پازیٹیو رول پلے کیا ہے, اس کو بھی ایکنالج کرتے ہیں. اور ہم آپ توقع یہ رکھتے ہیں کہ یہ اپنے ڈومین کے اندر کھیلیں گے. ان کی ڈومین ہے ڈے ٹو ڈے میٹر چلانا,
یہ پالیسی میٹرز کے اوپر صرف وہ بات کر سکتے ہیں جو پہلے سے ڈیسائیڈڈ ہے، اور وہ ڈیسائیڈڈ ہے کہ پاکستان اسرائیل کو پاسپورٹ کے اوپر لکھا ہوا، یہ نہیں لکھا کہ پاکستان اگر فلسطین اس کو ایکنالج کر لیں تو ہم کریں گے، لکھا ہوا ہے کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرنے، پاکستان یہ وائلڈ ہے پوری دنیا کے لیے ایکسیپٹ اسرائیل، تو پاکستان نظریاتی بنیادوں پہ اسرائیل کو تسلیم نہیں کرتا، اور ان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے کہ یہ یہاں پر اپنی فکر سے کوئی بات کریں، یہ وہی بات کر سکتے ہیں جو پہلے سے آلریڈی ڈیسائیڈڈ ہے، لہٰذا میں ان کے پہلے والے قول کی مذمت کرتا ہوں، لیکن اب توقع رکھتا ہوں کہ وہ عوامی پریشر کو محسوس کریں گے اور آئندہ ایسی کوئی حرکت نہیں کریں گے اور پالیسی کو انڈیپینڈنٹ رکھیں گے۔ پانی میسر نہیں ہوتا تو پھر آپ تیمم کرتے ہیں، تو تیمم جو ہے وہ اس کے قریب ترین ہے، اس وقت بھی چونکہ بہرحال ظاہر ہے ہم وہاں جانا چاہتے ہیں، لیکن بالآخر پاکستان کی اتھارٹیز کے ساتھ ہم نے بات کی ہے، ڈپلومیٹک انکلیو کے اندر ہے، تو انہوں نے کہا کہ آپ میکسیمم قریب ترین علاقہ، چونکہ ایمبیسی روڈ بیسیکلی ایمبیسی کے لیے وہ ہے، اور آپ اس سے چند قدم بعد آپ دیکھتے ہیں کہ یہ ریڈ زون جو ہے وہ سٹارٹ ہو گیا ہے، یہ صرف گرین بیلٹ کی دوسری طرف ریڈ زون ہے، تو جہاں تک پرمیشن ملی ہے ہم نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ چلو امبیسی میں صحیح، امبیسی روڈ صحیح، لیکن یہ قریب ترین سپاٹ ہے، امریکن امبیسی کے نزدیک ترین سپاٹ ہے، اور یہاں سے بھی ہم جو میسیج دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ وہ امریکن کو بھی جائے گا اور وہ پوری دنیا کو بھی جائے گا، جہاں مظلوم کو جائے گا وہاں ظالم کو بھی جائے گا، ہم اصل ظالم کو ہٹ کر رہے ہیں وہ ہے امریکہ، جس کے آشیرواد کے بغیر اسرائیل سروائیو بھی نہیں کر سکتا تھا۔ اور دوسرا آپ نے جو سوال کیا ہے یہ ایک مکس ہے، یہ بیسیکلی ایک مارچ بھی ہے، سولیڈیرٹی مارچ ہے، اور وہ لمیٹڈ مارچ ہے، وہ ود ان ہاف این آور ختم ہو جائے گا، اور اس کے بعد یہ جلسہ گاہ میں تبدیل ہو جائے گا اور ایک جلسہ عام ہوگا جس میں یہ ایلڈرز پاکستان کے جو ہے وہ خطاب کریں گے اور پالیسی اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ علامہ راجہ ناصر عباس کی آفرین کی گئی۔ آخری دیکھیں ایران اپنے فارن پالیسی رکھتا ہے اور اپنی اسٹیٹمنٹ دینے کا حق رکھتا ہے، لیکن میں ایک پولیٹیکل انالسٹ کے طور پہ بھی ایک چیزوں کو جو حقیقت سے جانتے وہ دیکھیں، اس کے طور پہ بھی ایک تو یہ کہ اگر اس کے پیچھے کوئی بھی ہے جس نے اسرائیل کے سحر کے مت کو توڑا ہے، ہم اس کے ہاتھوں کو بھی چومتے اور اس کو سلام پیش کرتے ہیں، اگر یہ ایران ہے تو ہمارا ایران کو بھی سلام۔ دوسری بات یہ ہے کہ گراؤنڈ کس کے ہاتھ میں ہے، وہ فلسطینیوں کے ہاتھ میں ہے، گراؤنڈ کس کے ہاتھ میں، اہل غزہ کے ہاتھ میں ہے، اور میں آج آپ کے پاس آنے سے پہلے میں نے ابھی ریسنٹ انٹرویوز میں وہ سارے اہل غزہ کہہ رہے ہیں آپ سارے غزہ کو مار دو، ہم یہ سرزمین نہیں چھوڑیں گے، چونکہ یہ ہم سرزمین چھوڑیں گے تو مسجد اقصیٰ اور بیت المقدس کی آزادی پس پش چلی جائے گی، لہٰذا انہوں نے وہاں بلڈ دے کر وہ شرمندہ نہیں ہے، وہ پیچھے نہیں ہٹ رہے، وہ کھڑے ہیں اور مزید قربانی دینے کے لیے تیار ہیں، لہٰذا جو قربانی دے رہے ہیں آپ ان کی بات سنیں، وہ کہتے ہیں یہ ہمارا فیصلہ ہے، اور ہم سلام پیش کرتے ہیں اسلامی ممالک میں سے ایران کو، حزب اللہ کو اور ان کنٹریز کو کہ جنہوں نے ہمارے اس فیصلے کو ایکنالج کیا اور ہمارے ساتھ کھڑے ہو گئے، ان کو سلام پیش کرتے ہیں۔ تو چیزوں کو فلسطینی تناظر کے اندر دیکھنے کی ضرورت ہے، یہ مسئلہ اگرچہ فلسطین کا نہیں ہے، امت مسلمہ کا بھی ہے اور تمام انسانوں کا بھی ہے، جو زندہ ضمیر ہے یہ اس کا مسئلہ ہے۔